Assalamu alaikum, my dear students. I hope all of you are doing well. Welcome to lecture number 5 of class 12 Computer Science FBIEC lecture series. आज हम अपने चैप्टर नंबर 1 कंप्यूटर सिस्टम का टॉपिक 1.1.5 जो कि डिवाइस सिस्टम एक्सेसिबिलिटी है डिस्कस करेंगे। जैसा कि हमने अपने पिछले लेक्चर्स के अंदर चैप्टर के स्टार्ट में बात की थी कि जब हम ह्यूमन कंप्यूटर या ह्यूमन टेक्नोलॉजी इंटरेक्शन की बात करते हैं तो जो सबसे तीन इंपॉर्टेंट मेन फैक्टर्स होते हैं वो हमारे यूजेबिलिटी, एक्सेसिबिलिटी और सिक्योरिटी हैं, जो कि इस इंटरेक्शन में सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट करते हैं या उस इंटरेक्शन को बेहतर या सक्सेसफुल या प्रोडक्टिव बनाते हैं। बाकी दो क्राइटेरिया जो हमने यूजेबिलिटी और सिक्योरिटी है वो डिस्कस कर लिए थे अपने पिछले लेक्चर्स के अंदर। आज के लेक्चर के अंदर हम बात करेंगे कि हम एक्सेसिबिलिटी को कैसे अचीव कर सकते हैं और किस तरीके से अपने जो डिवाइस और सिस्टम हैं, जो हम अगर लेट्स सपोज न्यू क्रिएट कर रहे हैं तो उसको कैसे सक्सेसफुल बना सकते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसे यूज़ करें और इवेंचुअली वो हमारे बिज़नेस या प्रोडक्ट के लिए इफ़ेक्टिव हो। आज के लेक्चर के अंदर हम बात करेंगे कि एक्सेसिबिलिटी बेसिकली है क्या, एक्सेसिबिलिटी को अचीव करने के कौन से तीन की मेन फैक्टर्स हैं जो हम अचीव करना चाहते हैं। देन वी विल टॉक अबाउट कि जो कुछ प्रिंसिपल्स हैं जिनको फॉलो करके एज अ सिस्टम डिज़ाइनर हम अपनी प्रोडक्ट या सिस्टम के अंदर एक्सेसिबिलिटी को फैक्टर को अचीव कर सकते हैं और इस बेसिकली इंटरेक्शन को मज़ीद बेहतर बना सकते हैं। सो लेट्स स्टार्ट दी लेक्चर। सबसे पहले बात करते हैं कि डिवाइस सिस्टम एक्सेसिबिलिटी है क्या। ऑल दो अपने पिछले लेक्चर्स के अंदर ये बात हम कई दफ़ा डिस्कस कर चुके हैं कि जैसे ही एक्सेसिबिलिटी का वर्ड है तो आपके माइंड में फ़ौरन आना चाहिए कि वो तमाम फीचर जो कि डिसेबल पर्सनस के लिए हैं वो हमने इंक्लूड किए हैं या नहीं किए। यानी बेसिकली एक्सेसिबिलिटी से मुराद वो तमाम फैक्टर्स और तमाम फीचर्स हैं जो हम अपनी प्रोडक्ट या डिवाइस के अंदर ऐड करना चाहते हैं ताकि वो ज़्यादा लोगों तक हम बेसिकली रीच कर सकें और ज़्यादा लोग हमारी प्रोडक्ट या डिवाइस को यूज़ कर सकें। यानी क्या ये डिसेबल पर्सनस के लिए भी है और बेसिक मकसद क्या होता है कि हमारी सोसाइटी के हर ग्रुप ऑफ पीपल के लिए ये प्रोडक्ट यूज़फुल हो और वो इसे यूज़ कर पाएँ। तो बेसिक जो पर्पज़ है हमारा वो है क्या है कि मेक टेक्नोलॉजी यूजेबल बाय एवरीवन, राइट। उसके अंदर वो तमाम लोग हों जो कि बेसिकली विजुअल इम्पेयर्ड भी हो सकते हैं, हियरिंग इम्पेयर्ड हो सकते हैं, उन्हें कोई फिजिकल डिसेबिलिटी हो सकती है, कोई मोटर इम्पेयरमेंट्स हो सकती है, यानी उनकी जो मोटर स्किल्स हैं या बेसिकली वो हैंड को मूव नहीं कर सकते या उनके कुछ इस तरह के इश्यूज़ हैं फिज़िकल जो बेसिकली उनको डिसेबल बना रहे हैं। तो हमने डिवाइस को एक्सेसिबल बनाना है इन तमाम लोगों के लिए भी। तो ये हमारा मेन फैक्टर है जो हम अचीव करना चाहते हैं एक्सेसिबिलिटी के थ्रू, ताकि ज़्यादा ऑडियंस को भी रीच किया जा सके और हर सोसाइटी के हर ग्रुप ऑफ पीपल के लिए हमारी डिवाइस या सिस्टम यूज़फुल हो। ओके, सो नाउ लेट्स टॉक अबाउट द की एस्पेक्ट ऑफ एक्सेसिबिलिटी। यानी हमारा मेन गोल क्या है, हम एक्सेसिबिलिटी के थ्रू अचीव क्या करना चाह रहे हैं। तो ये तीन की मेन एस्पेक्ट्स हैं और मेन गोल हम कह सकते हैं जो हम अचीव करना चाहते हैं एक्सेसिबिलिटी के थ्रू, जिसमें सबसे पहले आता है इंक्लूसिविटी। देखिए इंक्लूसिविटी का मतलब क्या है, जो इंक्लूड से मिल के बना है, यानी वी आर एक्चुअली ट्राइंग टू इंक्लूड ऑडियंस ऑफ आर प्रोडक्ट सिस्टम और सॉफ्टवेयर जो हम बना रहे हैं एज मच एज वी कैन दैट बिलोंग्स टू डिफरेंट कैटेगरी ऑफ पीपल, यानी जो डिफरेंट कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। एंड आर मेन फोकस विल बी ऑन द डिसेबल पर्सन। यानी कि इंक्लूसिविटी का मतलब क्या है कि हम अपनी सिस्टम, प्रोडक्ट और सॉफ्टवेयर को यूजेबल बनाना चाहते हैं या बेसिकली इजी टू यूज़ बनाना चाहते हैं मैक्सिमम लोगों के लिए, मैक्सिमम डिफरेंट बैकग्राउंड या कैटेगरी से बिलोंग करने वाले लोगों के लिए, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट कैटेगरी हम कंसिडर करते हैं डिसेबल पर्सन की, जिन्हें किसी भी तरह की डिसेबिलिटी है। तो मेन जो हमारा गोल इंक्लूसिविटी का है कि हमारी जो टेक्नोलॉजी यानी सॉफ्टवेयर सिस्टम और प्रोडक्ट जो हम बना रहे हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा यूजेबल हो हर तरह के लोगों के लिए। जितनी मैक्सिमम ऑडियंस हम रीच कर सकते हैं या जितने लोगों के लिए हम उसे यूजेबल बना सकते हैं हम बनाएं। और वो हम कैसे बनाएंगे, बाय इंक्लूडिंग द फीचर दैट आर एक्चुअली यूजफुल फॉर डिफरेंट कैटेगरीज ऑफ पीपल और फॉर द डिफरेंट कैटेगरीज ऑफ डिफरेंट डिसेबल पर्सन, राइट। यानी कि जो डिफरेंट डिसेबल हैं, किसी को विजुअल है, किसी को हियरिंग है, किसी को मोटर इम्पेयरमेंट है, यानी कि मूवमेंट की, बॉडी मूवमेंट की किसी को इशू है, वो मूव नहीं कर सकता, तो उसके लिए क्या वो यूजेबल होगी या नहीं होगी। तो मेन मकसद इंक्लूसिविटी का ये होता है कि हम उनके लिए उसको यूजेबल बनाएं और जितनी मैक्सिमम ऑडियंस को रीच कर सकते हैं हम करें, ताकि इवेंचुअली हमारी प्रोडक्ट जो है वो ईजी टू यूज़ और सक्सेसफुल हो। देन सेकंड जो हम अचीव करना चाहते हैं वो अडेप्टेबिलिटी है। अडेप्टेबिलिटी का मतलब क्या है कि अडेप्टेबल का मतलब होता है ईजी टू चेंज, यानी कि क्या वो रिक्वायरमेंट के मुताबिक आसानी से चेंज हो सकती है, यानी जिसे हम कस्टमाइजेशन भी कहते हैं। जैसे हम कहते हैं ना कोई चीज़ कस्टमाइज़ कौन सी होती है, जो यूज़र अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक चेंज कर सके। तो क्या हमारा सॉफ्टवेयर सिस्टम के अंदर ऐसे ऑप्शन है कि हर एक डिफरेंट एबिलिटी का पर्सन, जिसे हम डिसेबल भी कहते हैं, तो क्या वो हमारे सिस्टम को यूज़ कर पाएगा। यानी लेट्स सपोज हम बात करते हैं कि अगर किसी की आई साइट का इशू है
تو اس کے اندر زوم کی آپشن ہونی چاہیے. اگر کسی کو لیٹس سپوز ویژول امپیئرمنٹ ہے، وہ دیکھ نہیں سکتا، تو کیا ہیئرنگ کی آپشن اویلیبل ہے کہ وہ ریڈ کر سکے؟ تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ یوزر اپنی ریکوائرمنٹ کے مطابق جو انٹرفیس ہے اس کو ایڈجسٹ کر سکے اور اسے اپنی ریکوائرمنٹ کے مطابق چینج کر کے وہ انٹریکٹ کر سکے اور اسے یوز کر سکے، تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ آڈینس کو بھی ریچ کر سکیں. دین تھرڈ آتا ہے کمپلائنس. کمپلائنس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جب بھی کمپلائنس ہے تو آپ کے مائنڈ میں فوراً آنا چاہیے سم تھنگ دیٹ از ریلیٹڈ ٹو رولز ریگولیشنز اور لیگل سم تھنگ، رائٹ؟ تو کمپلائنس کا مطلب کیا ہے کہ ہم یہ دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ کیا ہمارا جو بھی سافٹ ویئر پروڈکٹ اور سسٹم جو ڈیولپ ہو رہی ہے یا جو بھی ٹیکنالوجی ہماری ہے، کیا وہ ان اسٹینڈرڈ رولز اینڈ ریگولیشنس کو فالو کر رہی ہے جو یوزر کے لیے ایکسیسیبل ہوں. جیسے ہم بات کر سکتے ہیں فار ایگزامپل، اگر بات کریں وی کے ایچ کی، یا آپ اسے WCAG بھی کہہ سکتے ہیں، جو بیسیکلی ایک رول ہے ویب کانٹینٹ کا، جو کہ پرووائڈ کرتا ہے گائیڈ لائنس ڈیولپر کو جب وہ ویب سائٹ یا سسٹم بنا رہے ہوتے ہیں. تو یہ وہ گائیڈ لائنز ہیں جو بیسیکلی ڈیولپر کو ہیلپ کرتی ہیں کہ کس طریقے سے جو سسٹم ہے وہ سب کے لیے ایکسیسیبل ہو. آئدر وہ کوئی ڈیف پرسن ہے، کوئی ہیئرنگ امپیئرڈ جسے ہم کہتے ہیں، یا پھر ویژول امپیئرمنٹ ہے کسی بھی قسم کی، تو ان کے مطابق وہ گائیڈ لائن پرووائڈ کرتے ہیں کہ کس طریقے سے اسے ایکسیسیبل بنایا جا سکتا ہے ہر طرح کے پیپل کے لیے. ایون دا پیپل ہو ہیو ڈسیبلٹی، اس کو بھی اس کے لیے بھی اپنے سسٹم کو یوزفل بنایا جائے. تو اس طریقے سے یہ تین کی مین اسپیکٹس ہوتے ہیں جو ہم ایکسیسیبلٹی کے تھرو اچیو کرتے ہیں، تاکہ ہماری جو پروڈکٹ سسٹم ہے وہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے لیے یوزفل ہو اور ہم اسے زیادہ سے زیادہ لوگوں کے لیے ایکسیسیبل بھی بنا سکیں اور بینیفیشیل بنا سکیں. اوکے، ناؤ لیٹس ٹاک اباؤٹ دا پرنسپل آف ایکسیسیبلٹی. پرنسپل آف ایکسیسیبلٹی سے مراد وہ رولز جو کہ ایک سسٹم ڈیزائنر فالو کر کے اپنے ایکسیسیبلٹی کے فیچر کو اچیو کر سکتے ہیں. یعنی بیسیکلی ہم کرنا کیا چاہ رہے ہیں، اپنے ڈسیبل پرسنس کے لیے اپنے سسٹم کو بہتر یوزر فرینڈلی بنانا چاہ رہے ہیں. تو اگر ہمیں ان رولز کو فالو کرتے ہیں تو ہم آٹومیٹیکلی ایکسیسیبلٹی کا فیچر اچیو کر سکتے ہیں اور اپنی سسٹم اور ڈیوائس کو زیادہ یوزر فرینڈلی بنا سکتے ہیں، پلس ہیومن کمپیوٹر انٹریکشن کو بہتر بنا سکتے ہیں. یعنی ٹیکنالوجی سے ہیومن کا انٹریکشن بہتر بنا سکتے ہیں. سو یہ بیسیکلی رولز ہیں کیا، 4 مین پرنسپلز ہیں جو ہم ڈسکس کریں گے. فرسٹ ہے پرسیویبلٹی، آپریبلٹی، انڈرسٹینڈیبلٹی اینڈ روبسٹنس. سو ہم ان کو ون بائی ون ڈسکس کرتے ہیں کہ کس طریقے سے ہم ان 4 پرنسپل کو یوز کر کے ایک ایسا بیسیکلی سافٹ ویئر ڈیوائس اور سسٹم ڈیزائن کر سکتے ہیں جو کہ یوزر فرینڈلی بھی ہو، ان ڈسیبل پرسنس کے لیے ایزی ٹو یوز ہو. یعنی وہ اگر فیچر اویلیبل ہیں تو وہ کس طریقے سے ان کو بہتر طریقے سے آسانی سے یوز کر سکتے ہیں، ایکسیس کر سکتے ہیں، تاکہ ہماری پروڈکٹ آٹومیٹیکلی سکسیزفل ہو سکے. سو لیٹس ڈسکس دیم ون بائی ون. تو سب سے پہلے ڈسکس کرتے ہیں اپنے فرسٹ پرنسپل کو، جو کہ ہے پرسیویبلٹی. پرسیو کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سمجھنا. یعنی اگر ہماری جو انٹرفیس ہے یا ہم جو سسٹم بنا رہے ہیں وہ ایزی ٹو انڈرسٹینڈ ہے، یعنی اس کو سمجھنا آسان ہے، جو لے آؤٹ ہے، جو ہمارا انٹرفیس ہے، اگر وہ ایزی ٹو انڈرسٹینڈ ہے فار اسپیشلی ڈسیبل پرسنس، تو اس کا مطلب کیا ہے کہ ہم پرسیویبلٹی کے فیکٹر کو بہتر بنا رہے ہیں. یعنی یوزر کے لیے ہمارے کانٹینٹ کو، ہماری انفارمیشن کو پرسیو کرنا، جسے ہم کہتے ہیں سمجھنا، وہ آسان ہے. سو پرسیویبلٹی مینس آل یوزر مسٹ بی ایبل ٹو سی، ہیئر اور فیل دا کانٹینٹ اینڈ یوزر انٹرفیس. یعنی آپ کا جو یوزر انٹرفیس ہے جو سامنے شو ہو رہا ہے، وہ ایک ڈسیبل پرسن کے لیے بھی سمجھنا آسان ہے اور وہ آسانی سے اس کو سمجھ سکتے ہیں، سن سکتے ہیں، فیل کر سکتے ہیں. مین مقصد ہمارا کیا ہوتا ہے کہ بیسیکلی جو امپیئرڈ پرسن ہیں، جن کو کوئی بھی کسی بھی طرح کی امپیئرمنٹ ہے، ان کے لیے اس اپنے کانٹینٹ کو پرسیو کرنا آسان بنانا. یہ ہم اس پرنسپل اور رول کے تھرو اچیو کرنا چاہتے ہیں. جیسے اکثر آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کو انٹرنیٹ پہ جتنی بھی امیجز وغیرہ نظر آتی ہیں ویب سائٹس پہ، تو وہ ہمیشہ اس کے ساتھ آل ٹیکسٹ، جسے ہم الٹرنیٹ ٹیکسٹ کہتے ہیں، یعنی جو امیج کی ڈسکرپشن ہوتی ہے وہ اویلیبل ہوتی ہے. وہ کیوں ہوتی ہے؟ تاکہ جب کوئی ڈسیبل پرسن لیٹ سپوز جو کہ دیکھ نہیں سکتا، اس کے لیے جب وہ ریڈنگ، اسکرین ریڈنگ کا آپشن آئے، تو اگر امیج کو وہ سمجھنا چاہتے ہیں تو آل ٹیکسٹ کو ریڈ کر کے وہ سمجھ سکتے ہیں کہ امیج کس بارے میں ہے. تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ وہ جو آل ٹیکسٹ ہے دیٹ از دا فیچر اویلیبل فار ڈسیبل پرسن، تاکہ اسکرین ریڈر جو ہے وہ آسانی سے اس کو ریڈ کر کے سمجھا سکے کہ یہاں پر کیا شو ہو رہا ہے. دین اکثر یہ ہوتا ہے کہ ویڈیو کے اندر کیپشنز ہوتے ہیں. جیسے لیٹ سپوز یوٹیوب کی بات کریں تو آپ اکثر جگہ پہ جہاں پر کوکنگ وغیرہ کی ٹیوٹوریلز ہوتے ہیں، یا اس طرح کے ٹیوٹوریلز جو کہ نارملی ڈفرینٹ لوگ دیکھتے ہیں اور ہر گروپ آف پیپل دیکھتے ہیں، تو ان کے لیے کیپشنز اویلیبل ہوتے ہیں کہ ویڈیو کے اوپر ٹیکسٹ کی فارم میں کیپشنز اویلیبل ہوتے ہیں، اور جو آڈیو ہوتی ہے اس کی ٹرانسکرپٹ بیسیکلی اپلوڈ کر دی جاتی ہے. یعنی کہ آڈیو کانٹینٹ کی ٹرانسکرپشن اویلیبل ہوتی ہے ٹیکسٹ کانٹینٹ کی فارم میں، جو کہ
रीड करके और اس کو جو بھی ایک ڈسیبل پرسن ہے اس کے لیے ایزی ٹو انڈرسٹینڈ بنایا جائے. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ وہ یہ تمام فیچرز ہیں جو کہ ہم یوز کر رہے ہیں ان آرڈر ٹو اچیو دی پرنسپل آف پرسیویبلٹی، تاکہ جو ہمارا یوزر ہے اس کے لیے اس کو پرسیو کرنا یعنی کانٹینٹ کو سمجھنا آسان ہو. لیٹس ٹاک اباؤٹ دا سیکنڈ پرنسپل جو کہ آپریبلٹی ہے. آپریبلٹی کا مطلب آپریٹ کا مطلب چلانا، یعنی ہمارے جو ایک ڈسیبل پرسن ہے اگر وہ ہمارے سسٹم کو یوز کرتا ہے تو ہاؤ ایزیلی بیسیکلی دا پرسن ول بی ایبل ٹو آپریٹ آر سسٹم اور ڈیوائس، یعنی وہ کتنی آسانی سے ہماری ڈیوائس اور سسٹم کو چلا سکتے ہیں. ہمارا مقصد بیسیکلی آپریبلٹی کے تھرو اپنے سسٹم کو ایزی ٹو آپریٹ بنانا ہوتا ہے، اسپیشلی ڈسیبل پرسن کے لیے، کہ وہ آسانی سے ہمارے ایک انٹرفیس سے دوسرے انٹرفیس پہ نیویگیٹ کر سکیں یعنی موو کر سکیں اور آسانی سے ہمارے سسٹم کو چلا سکیں، جو کہ آپریٹ کر سکیں بیسیکلی، رائٹ. ہمارا مین مقصد کیا ہوتا ہے یا پرپز کی بات کریں تو مین پرپز ہمارا ہوتا ہے کہ ہم یہ میک شور کریں کہ وہ لوگ جنہیں موٹر امپیئرمنٹ سے مراد کیا ہوتا ہے، وہ پرسنز جنہیں موومنٹ میں ڈفیکلٹی ہو، یعنی ان کے لیے باڈی کے مسلز کو موو کرنا، یعنی بیسیکلی ہینڈ کی موومنٹ یا لیگس کی موومنٹ، یا بیسیکلی تو مین فوکس ہمارا ہینڈس کی موومنٹ پہ ہوگا کیونکہ انہوں نے ہینڈس کے تھرو کرنا ہے. لیکن وہ تمام ایسے پرسنس جنہیں ڈفیکلٹی ود موومنٹ ہے، یہ ایک ایسی امپیئرمنٹ اور کائنڈ آف فزیکل ڈسیبلٹی آپ کہہ سکتے ہیں، جس کے اندر اس کے پرسن کے لیے ڈفرینٹ چیزوں کو یوز کرنا، جیسے ماؤس کو موو کرنا مشکل ہوگا یا آپریٹ کرنا مشکل ہوگا. تو ہم نے کوشش کرنی ہے کہ ہم نے اپنا انٹرفیس ایسے بنانا ہے کہ ایسے لوگ جنہیں اس طرح کے ایشوز ہیں وہ آسانی سے ہمارے سسٹم کو یوز کر سکیں. انہیں ایسی آپشنس پرووائڈ کرنی ہے، انہیں ایسا انٹرفیس پرووائڈ کرنا ہے کہ دے کین ایزیلی آپریٹ آر سسٹم، دے کین ایزیلی آپریٹ آر ڈیوائس اور پروڈکٹ اور سافٹ ویئر جو ہم بنا رہے ہیں. یعنی ان کی فزیکل ڈسیبلٹی انہیں اس بیسیکلی جو سسٹم یا ڈیوائس ہے اس سے فائدہ اٹھانے سے نہ روکے، رائٹ. ایگزامپلس میں ہم ڈسکس کرتے ہیں کی بورڈ نیویگیشن. یعنی فار ایگزامپل اگر انہیں موومنٹ میں ایشو ہے، وہ ماؤس کو موو نہیں کر سکتے لیکن کی بورڈ کے بٹن تو پریس کر سکتے ہیں، تو ہمیں اس طرح کی آپشنز رکھنی ہے کہ اگر وہ ماؤس یوز نہیں کرنا چاہتے یعنی انہیں موومنٹ کا ایشو ہے تو دے کین ایزیلی آپریٹ یوزنگ کی بورڈ، وہ کی بورڈ کے بٹن کے تھرو ہمارے سسٹم کو چلا سکیں. اسی طرح اسمارٹ ہوم کی ایگزامپل ہے. اسمارٹ ہوم ایک کیا ہے، ہمارا بیسیکلی ایک ایسا ہول سسٹم ہے جس کے اندر ہر چیز جو ہے وہ ہم انٹرنیٹ کے تھرو کنٹرول کر رہے ہیں، وائس کے تھرو کنٹرول کر رہے ہیں. ایون کہ ہم نے ڈور اوپن کرنا ہے تو ہم بولیں تو ڈور اوپن ہو، ہم بولیں تو ڈفرینٹ ڈیوائسیز کی آن اور آف کی ایبلٹی جو ہے ہم کنٹرول کریں. تو اس کا مطلب ہے کہ ایسے لوگ جو کہ فزیکل ڈسیبلٹی ہے، جنہیں اگر موٹر ڈسیبلٹی اور امپیئرمنٹ ہے، تو وہ کیا کر سکتے ہیں کہ وائس کے سسٹم کو یوز کر کے اپنے تمام کام پرفارم کر سکتے ہیں. ایون کہ اپنے گھر کی تمام چیزوں کو کنٹرول کر سکتے ہیں اور ڈیوائسیز کو اوپن کر آن اور کلوز یعنی بیسیکلی آف کر سکتے ہیں، ڈورز کو اوپن کر سکتے ہیں، پورے گھر کے تمام چیزوں کو اس سے کنٹرول کر سکتے ہیں. تو ہم نے ایسے فیچرز ایڈ کرنے ہیں جو ان لوگوں کے لیے بینیفیشل ہوں اور بیسیکلی ڈسیبل پرسن کے لیے ان کو آپریٹ کرنا یعنی چلانا آسان ہو. اوکے ناؤ دا تھرڈ فیکٹر از انڈرسٹینڈیبلٹی. بیسیکلی انڈرسٹینڈیبلٹی کا مطلب کیا ہے کہ ہم نے اپنا کانٹینٹ جتنا ایزی ٹو انڈرسٹینڈ ہم بنا سکتے ہیں اتنا بنانا ہے. یعنی ہمارا جو کانٹینٹ ویب سائٹس پہ ہے وہ کلیئر اور ایزی ٹو انڈرسٹینڈ ہونا چاہیے، انٹرفیس بھی ایزی ٹو انڈرسٹینڈ ہونا چاہیے، اور جتنی ہم ایکسٹرا ہیلپ یوزر کو پرووائڈ کر سکتے ہیں ہم نے کرنی ہے. مین مقصد اور پرپس کیا ہوتا ہے کہ ہیلپ یوزر انڈرسٹینڈ دی کانٹینٹ اینڈ یوز دی سسٹم کانفیڈنٹلی، رائٹ. کمپریہینڈ کی جگہ آپ انڈرسٹینڈ کا ورڈ بھی یوز کر سکتے ہو. یعنی بیسیکلی ہم نے یوزر کے لیے اپنے کانٹینٹ کو، ویب سائٹ کو، اپلیکیشن کو، ڈیوائس اور سسٹم کو، اس کے انٹرفیس کو ایزی ٹو انڈرسٹینڈ بنانا ہے اور یوزر کے لیے اس کو یوز کرنا آسان بنانا ہے تاکہ وہ کانفیڈنٹلی ہمارے سسٹم کو اور ڈیوائس کو یوز کر سکے. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ جو انسٹرکشنز اور میتھڈز یا جو ہم اپنا کانٹینٹ پرووائڈ کر رہے ہیں اسے ہم نے آسان الفاظ میں یوزر کے اکارڈنگ اسے ڈسکرائب کرنا ہے یا یوزر کو بتانا ہے. اور ایون کہ ہم اگر اس کو ایکسٹرا گائیڈنس کے لیے کوئی ویژول یعنی آڈیو پرووائڈ کر سکتے ہیں اور ویڈیو پرووائڈ کر سکتے ہیں تو وہ ہم نے انسٹرکشنز اس طرح سے پرووائڈ کرنی ہے. جیسے فار ایگزامپل اگر ایف بی آر کی ویب سائٹ کی بات کریں تو وہاں پر ٹیکسٹ فائلنگ کی سسٹم کو بہتر بنانے کے لیے انہوں نے یوزر کے لیے انتہائی آسان طریقے سے وہ تمام پروسیجر ایکسپلین کیا. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ دے آر ٹرائنگ ٹو میٹ دس فیچر آف انڈرسٹینڈیبلٹی کہ یوزر کے لیے وہ پروسیس کو سمجھنا اور پرفارم کرنا آسان ہو. جتنی آسانی سے وہ پرفارم کر سکے گا اتنا آٹومیٹیکلی ہمارے سسٹم کی افیکٹونیس انکریز ہوگی اور ہم اپنے ایکسیسیبلٹی اور اوور آل سسٹم کی جو ہیومن کمپیوٹر انٹریکشن ہے اس کو بہتر بنا سکتے ہیں.
सो इसी तरह हम यूँ भी कह सकते हैं कि जिस तरह हमने पिछले लेक्चर्स के अंदर भी डिस्कस किया था कि यूज़र की अंडरस्टैंडेबिलिटी को इंक्रीज़ करने के लिए हम कोशिश करते हैं कि यूज़र को प्रॉपर गाइड किया जाए, स्टेप बाय स्टेप गाइडेंस प्रोवाइड की जाए। अगर कोई एरर लेट्स सपोज़ अगर हो जाता है, तो यूज़र को उसको सॉल्व करने की भी जो गाइडेंस है वो प्रोवाइड करनी चाहिए। उस चीज़ को हाइलाइट कर दें कि यहाँ पर लेट्स सपोज़ फ़ॉर्म करते हुए कोई एरर आ गया है, तो उस चीज़ को हाइलाइट कर दें कि यहाँ आपने कोई मिस्टेक की है, ताकि यूज़र के लिए उस चीज़ को समझना और परफ़ॉर्म करना आसान हो, और हम ऑटोमेटिकली अंडरस्टैंडेबिलिटी के थ्रू यानी ईज़ी टू अंडरस्टैंड इंटरफ़ेस के थ्रू अपने सिस्टम की इफ़ेक्टिवनेस को बेसिकली बेहतर बना सकें। ओके, नाउ लेट्स टॉक अबाउट द फोर्थ फैक्टर और अ फोर्थ बेसिकली प्रिंसिपल, जो कि हमारा रोबस्टनेस है। यानी इस प्रिंसिपल के अंदर हम क्या अचीव करना चाहते हैं कि हमारा जो भी कंटेंट डिवाइस और सिस्टम हम बना रहे हैं वो कितना कंपैटिबल है लेटेस्ट टेक्नोलॉजी टूल्स और सॉफ्टवेयर और डिवाइसेस से, प्लस आने वाली जो डिवाइसेस इन फ्यूचर एग्जिस्ट करेंगी उनसे। यानी हमने कोशिश करनी है कि हमने अपने डिवाइस सिस्टम सॉफ्टवेयर और कंटेंट को मैक्सिमम कंपैटिबल बनाना है with latest technology of the current present time and of the future technology। यानी कि हमने कोशिश करनी है कि हम कंपैटिबिलिटी जितनी अपने सिस्टम और सॉफ्टवेयर की बेहतर बना सकते हैं वो बनानी है। क्यों? क्योंकि हम बात कर रहे हैं कि हमने ऐसे फीचर्स ऐड करने हैं जहाँ पर हमें डिसेबल पर्सनस के लिए फ़ीचर्स को बेहतर बनाना है, जिसके अंदर हियरिंग से रिलेटेड, विजुअल से रिलेटेड, मोटर स्किल्स या मोटर इम्पेयरमेंट्स से रिलेटेड। तो इसका मतलब क्या है कि हमें डिफरेंट तरह की इनपुट को यूज़ कराना होगा, ऑब्वियसली उन फीचर्स को यूज़र के लिए ईज़ी टू एक्सेसिबल बनाना या ईज़ी टू यूज़ बनाने के लिए। सो इसका मतलब है कि हमें, जैसे हम बात करते हैं कि अगर हम टच स्क्रीन की भी फ़ीचर अवेलेबल है हमारी सिस्टम के अंदर या हमारी उस सॉफ्टवेयर के अंदर, हमें कीबोर्ड को भी कंपैटिबल बनाना है, उसके साथ माउस को भी बनाना है, ऑडियो और वीडियो के लिए यानी जैसे माइक्रोफ़ोन और स्पीकर और ये तमाम डिवाइसेस। तो इसका मतलब क्या है कि हम चाहते हैं कि जितनी भी इस तरह की डिफरेंट हमारी रिक्वायरमेंट होंगी एक्सेसिबिलिटी के लिहाज से यानी डिसेबल पर्सनस के लिहाज से, उनको मीट करने के लिए हमें अपने सिस्टम को कंपैटिबल भी बनाना होगा कि वो उनके साथ चल भी सकें। ऐसा ना हो कि वो कंपैटिबिलिटी का इशू आए और जो डिफरेंट डिवाइसेस हैं वो हमारे सिस्टम या सॉफ्टवेयर के साथ काम ना करें, और जो इवेंचुअली हम अचीव करना चाह रहे हैं कि एक्सेसिबिलिटी के फीचर को अचीव किया जाए ताकि मैक्सिमम लोग यूज़ कर सकें, वो हम अचीव ना कर पाएँ। तो इसलिए हमें रोबस्टनेस के अंदर वो तमाम फैक्टर्स देखने होते हैं कि किस तरीके से हम मेक श्योर कर सकते हैं कि हमारा सिस्टम जो है वो इन तमाम टूल, डिवाइसेस, टेक्नोलॉजी के साथ इन फ्यूचर भी काम कर सकता है और प्रेजेंट में भी काम करना चाहिए। इसके अलावा हम कंपैटिबिलिटी की बात अगर करें तो जैसे अब डिफरेंट हम सॉफ्टवेयर बनाते हैं या सिस्टम बनाते हैं या एप्लीकेशंस बनाते हैं, तो हम कह सकते हैं कि क्या वो, अगर एक डिवाइस या सिस्टम या सॉफ्टवेयर हमने बनाया है तो वो विंडो के साथ भी कंपैटिबल होगी या नहीं, क्या एप्पल डिवाइसेस के साथ भी वो चल सकती है या नहीं, हम उसे किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो ये भी हमारा एक कंपैटिबिलिटी का ही फैक्टर आता है जो कि रोबस्टनेस के अंदर हम अचीव करना चाहते हैं। सिमिलरली अगर हम एक वेबसाइट बना रहे हैं तो हम उस कंपैटिबल बनाना चाहते हैं या रोबस्टनेस हम अचीव करना चाहते हैं, तो वी कैन से कि वो डिफरेंट ब्राउज़र के अंदर कंपैटिबल होनी चाहिए। यानी वो गूगल क्रोम के अंदर भी ओपन हो सके, वो फायरफॉक्स के अंदर भी ओपन हो सके, वो ओपरा के अंदर भी ओपन हो सके, वो माइक्रोसॉफ्ट एज के अंदर भी ओपन हो सके। तो उसका मतलब है कि हम उसको कंपैटिबल, क्रॉस ब्राउज़र कंपैटिबल बनाना चाहते हैं, यानी वो डिफरेंट ब्राउज़र के अंदर काम कर सके। तो बेसिकली रोबस्टनेस का मकसद क्या होता है कि अपना जो भी सिस्टम, डिवाइस या सॉफ्टवेयर हम बना रहे हैं उसकी कंपैटिबिलिटी विद लेटेस्ट टेक्नोलॉजी एंड फ्यूचर टेक्नोलॉजी को मेक श्योर करना इज़ एक्चुअली आवर मेन गोल। सो लेट्स समराइज टुडेज़ लेक्चर। बेसिकली आज के लेक्चर के अंदर हमने सीखा कि किस तरीके से हम एक्सेसिबिलिटी के फीचर को अचीव कर सकते हैं, यानी अपने किसी भी सिस्टम, सॉफ्टवेयर या डिज़ाइन को बनाते हुए हम कैसे मेक श्योर कर सकते हैं कि वो एक्सेसिबिलिटी के क्राइटेरिया को मीट कर रही है। हमने बात की कि एक्सेसिबिलिटी के अंदर हम मेनली तीन, जो हमारा गोल होता है वो ये तीन फैक्टर्स हैं जो हम अचीव करना चाहते हैं, दैट इज़ इंक्लूसिविटी, अडेप्टेबिलिटी एंड कंप्लाइंस। यानी कि मैक्सिमम लोगों तक रीच करें, लोग अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक उसे चेंज कर सकें और हम रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करें जो कि बेसिकली डिवाइस को एक्सेसिबल भी बनाएँ, यानी वो लोग उसे यूज़ भी कर पाएँ बाय फॉलोइंग द प्रॉपर रूल्स एंड रेगुलेशंस। एंड देन वी टॉक अबाउट द फोर प्रिंसिपल ऑफ एक्सेसिबिलिटी, कि जो प्रिंसिपल और रूल्स और गाइडलाइंस हैं बेसिकली डेवलपर के लिए या एक सिस्टम डिज़ाइनर के लिए, कि वो किस तरीके से इन प्रिंसिपल्स को यूज़ करके एक्सेसिबिलिटी को अचीव कर सकता है। जिसमें हमने पहली बात की परसीवेबिलिटी, यानी हमने फोकस करना है कि हमारा कंटेंट ईजी टू परसीव यानी ईजी टू अंडरस्टैंड हो, यूज़र के लिए उसको अंडरस्टैंडिंग या उसकी लर्नेबिलिटी बेसिकली इंक्रीज़ हो। देन वी टॉक अबाउट द ऑपरेबिलिटी, कि यूज़र के लिए उसको यूज़ करना यानी इंटरफेसेस को यूज़ करना, एक से दूसरे में मूव करना और उसको ऑपरेट करना यानी चलाना कितना आसान है। देन वी टॉक अबाउट द अंडरस्टैंडेबिलिटी, कि हमारा इंटरफेस कितना ईजी टू अंडरस्टैंड है, कंटेंट कितना क्लियर है, और जो हम बेसिकली मेन अचीव करना चाहते हैं कि यूज़र की जो अंडरस्टैंडिंग डेवलप करना चाहते हैं या उसे जो बताना चाहते हैं क्या वो वाकई ही ईजी टू अंडरस्टैंड है या नहीं। और अगर जितना ईजी टू अंडरस्टैंड होगा इतना हमारा
यूज़र फ्रेंडली इंटरफेस बनेगा और हम इसको अचीव कर पाएंगे जो हम एक्सेसिबिलिटी के थ्रू अचीव करना चाहते हैं। देन वी टॉक अबाउट द रोबस्टनेस, जिसके अंदर हमारा मेन फोकस होता है कि हमारी डिवाइस, ये सिस्टम, ये सॉफ्टवेयर जो हम बना रहे हैं वो डिफरेंट टेक्नोलॉजीज़ और डिवाइसेस के साथ कंपैटिबल हो, यानी जितनी मैक्सिमम डिवाइसेस के साथ हम उसे कंपैटिबल बना सकते हैं अकॉर्डिंग टू आर रिक्वायरमेंट ऑफ एक्सेसिबिलिटी, यानी जो हम डिसेबल पर्सन के फीचर्स ऐड करना चाहते हैं, तो उससे रिलेटेड जितनी भी डिवाइसेस और टेक्नोलॉजी रिक्वायर होंगी, क्या उसके मुताबिक वो तमाम हमने जो कंपैटिबिलिटीज़ इश्यूज़ हैं वो रिज़ॉल्व किए हैं और क्या उसे वाक़ई कंपैटिबल बनाया है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग यूज़ कर सकें। आई होप आज का लेक्चर आपको क्लियर होगा। इफ़ यू हैव एनी प्रॉब्लम यू कैन आस्क मी इन द कमेंट सेक्शन। डू लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल इफ यू फाउंड दीज़ वीडियोज़ यूज़फुल। थैंक यू फॉर वॉचिंग।